नाज़रीन, हमारी ज़मीन को तख्लीक हुए अरबों खरबों साल बीत चुके हैं और कायनात की दरियाफ्त का ये सिलसिला इंतहाई तवील है। इसमें अरबों कहकशाएं हैं और हर कहकशा में करोड़ों सितारे और सैयारे घूम रहे हैं। इन सितारों और सैयारों को गिनना एक नामुमकिन सा काम है। दोस्तों, इंसानी जिंदगी पर, इनके मिजाज, इनके दुनियावी कामों पर सितारों के नुमायां असरात मुरत्तब होते हैं, मगर सितारों का असर तकदीर अज़ल पर नहीं होता। पुराने जमाने में इस इल्म को इल्मे नुजूम कहा जाता था। लफ्ज नज्म अरबी जबान का लफ्ज है जिसका मतलब है सितारे। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने इस इल्म में जिद्दत पैदा की। अल्लाह ताला ने उनको इल्मे नुजूम अता किया था और इसके बाद इस इल्म का नाम इल्मे नुजूम के बजाय इल्मे जाफर पड़ गया। इंसान की जिंदगी की जरूरियात के लिए बेशुमार उलूम हैं। एक हदीस शरीफ में हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है, किसी तारों की तस्दीक करने वाला जादू की तस्दीक करने वाला है और जादू को सच कहने वाला जन्नत में दाखिल नहीं होगा। जबकि कुरान मजीद में इरशाद है, जिसका मफहूम है कि बाबरकत है वो जिसने आसमान पर बुरूज बनाए और इसमें चिराग और रोशन चांद रखे। क्या ये सब यूं ही हैं या इनके पीछे कोई बहुत बड़ा राज छुपा हुआ है? अल्लाह ताला ने सूरह बकरा में एक और जगह इरशाद फरमाया है जिसका मफहूम कुछ यूं है कि उसने सूरज, चांद और सितारों को अपने हुक्म से तुम्हारा ताबे बना दिया। इसमें अक्ल से काम लेने वालों के लिए निशानियां हैं। इन दलाइल को मद्देनजर रखते हुए कुछ उलामा और मुफक्किरीन इस इल्म की हिमायत करते हैं। मसलन इब्ने सीना कहते हैं कि जब तक मैंने इल्मे नुजूम हासिल नहीं किया था तब तक इल्मे तिब मेरे लिए बेकार था। एक हकीम मरीज की नब्ज चेक करके उसके अंदरूनी हालात का पता लगा लेता है। अगर कोई शख्स अल्लाह के दिए हुए इल्मे नुजूम के हिसाब से इंसानी खिदमत कर रहा हो तो उस पर फौरन ये इल्जाम लगा दिया जाता है कि ये गैब के इल्म को जानता है, जो कि हराम है। मगर सितारों की चाल से मुस्तकबिल के हालात जानने की कोशिश करना और इन बातों पर यकीन करना नाजायज़ व हराम है। सितारों का इल्म सीखने को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नापसंद फरमाया है। नाज़रीन, सितारों की तख्लीक के इल्म में से अल्लाह ने उनके जरिए समत, रास्ते और औकात का जानना बयान फरमाया है। लिहाजा समत, रास्ते, औकात वगैरह जानने के लिए तो सितारों के उलूम सीखे जा सकते हैं। इनकी चाल से मौसम का अंदाज़ा लगाया जा सकता है, जैसा कि ख़ास औकात और कैफियत से बादलों के जमा होने से बारिश बरसने पर पेशिन गोई की जाती है, लेकिन कतई और यकीनी तौर पर दावा नहीं किया जा सकता। सुनन इब्ने माजा में है, जिसका मफहूम कुछ यूं है, हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने इल्मे नुजूम में से कुछ हासिल किया उसने सहर यानी जादू का एक हिस्सा हासिल कर लिया। अब जितना ज्यादा हासिल करेगा गोया उतना ही ज्यादा जादू हासिल करेगा। ये एक तारीखी इल्म है। इस इल्म की इब्तिदा मिस्र, बाबिल, मेसोपोटामिया और नैनवा की तहजीब से हुई, जबकि यूनान के फलसफी फिसागोरस वो पहले शख्स थे जिन्होंने कदीम यूनान में अफलाक के इल्म का तसव्वुर सबसे पहले पेश किया। बाद में बतलेमूस ने इस इल्म को आगे बढ़ाया, निज़ाम शमसी के खाके को मुरत्तब किया। इल्म नुजूम के मौजू पर बतलेमूस ने एक किताब भी लिखी। इस किताब का नाम अल-मुजसती था। सन 762 ईस्वी में इस किताब का अब्बासी खलीफा मंसूर ने तर्जमा करवाया और इल्म नुजूम की बुनियादी किताब की हैसियत इसे दी। दोस्तों, क्या कभी आपके दिल में अचानक से कोई ख्याल नाजिल हुआ हो, कोई ऐसा इल्म, खबर या हकीकत या कोई ऐसा राज जिससे आप पहले अनजान हो? क्या आपको कभी ऐसा कोई ख्वाब आया है जो थोड़े ही अरसे बाद सच हो गया हो, या कोई ऐसा ख्याल आया हो जिसके बारे में आपने कभी भी बिल्कुल ना सोचा हुआ हो, या कभी भी आपके कानों में कोई ऐसी आवाज गूंजी है जो किसी इंसान की नहीं बल्कि कायनात में मौजूद किसी ताकत की हो? क्या कभी ऐसा हुआ कि आप किसी इंसान के बारे में सोच रहे हों और वो झट से आपके सामने हाजिर हो जाए? आपने पहले कभी कोई ऐसे मनाजिर देखे जिनको देखकर आपको लगे कि आप ये पहले भी कहीं देख चुके हैं? नाजरीन, हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की एक बहुत मुस्तनद हदीस है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये जो सच्चे ख्वाब हैं ये नबूवत का 46वां हिस्सा हैं, यानी
سچے خوابوں کی حقیقت سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ جہاں تک وحی کا تعلق ہے، یہ دو طرح کی ہوتی ہے۔ ایک وہ وحی ہے جسے وحی جلی کہا جاتا ہے، اور ایک وحی جسے وحی خفی کہا جاتا ہے۔ نبیوں کے ساتھ وحی کا سلسلہ بھی اختتام پذیر ہو چکا ہے۔ وحی خفی کا سلسلہ ابھی تک جاری ہے۔ آج بھی کائنات کی طرف سے آنے والے پیغامات الہام اور کشف کے ذریعے انسانوں کو ملتے رہتے ہیں۔ کائنات کے یہ پیغامات بعض اوقات انکوڈڈ فارم میں ہوتے ہیں۔ ان کو ڈی کوڈ کرنے کے لیے تعبیر کا علم ہونا بہت ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کے ذریعے بہت سے پیغامات اس دنیا میں بھیجتا ہے۔ نبیوں پر نازل ہونے والی وحی میں خطا کا امکان بالکل نہیں ہوتا، مگر ایک عام انسان پر نازل ہونے والی وحی خفی میں غلطی کا امکان بھی ہو سکتا ہے۔ بعض اوقات انسان ان پیغامات کے بارے میں مختلف قیاس آرائیاں کرتا ہے، مگر ان پیغامات کے اصل مقصد تک نہیں پہنچ پاتا۔ جہاں تک علم کشف کا تعلق ہے، کشف کا مطلب پردہ اٹھانا کے ہیں، اور روحانیت میں یہ لفظ ایسے علم سے پردہ اٹھانے کے لیے استعمال ہوتا ہے جو ظاہری آنکھوں سے غائب ہے۔ کشف کے ذریعے انسان مستقبل قریب میں ہونے والے واقعات کے بارے میں پہلے سے جان لیتا ہے، یا اللہ کی طرف سے اسے سجھا دیا جاتا ہے۔ دوسرے الفاظ میں کسی پردے والی چیز کا بے پردہ ہو جانا یا ظاہر ہو جانا۔ کشف ایک ایسی روحانی طاقت ہے جو آپ کو اندھیروں میں دیکھنے کے قابل بناتی ہے۔ دوستو، اب بات یہ ہے کہ ہمیں یہ پتہ لگانا ہے کہ کشف حاصل کیسے ہوتا ہے۔ تو جب کوئی انسان معرفت الہی کی سیڑھیاں چڑھنا شروع کرتا ہے تو اپنے آپ کو اللہ کی تلاش میں فنا کر لیتا ہے، تو انسان کا اولین مقصد اللہ تعالیٰ کی رضا بن جاتا ہے۔ معرفت کا تعلق مجرد علم سے نہیں، بلکہ معرفت کا تعلق تو غور و فکر سے ہے۔ علم کسی آدمی کے اندر معرفت کی ابتدائی صلاحیت پیدا کرتا ہے، یعنی چیزوں پر گہرائی کے ساتھ غور و فکر کرنا ہے۔ جب کوئی شخص معرفت کو اپنا مرکز توجہ بنا لیتا ہے، وہ مسلسل طور پر اس کے بارے میں سوچتا ہے، وہ تخلیقات میں خالق کو جاننے کی کوشش کرتا ہے۔ اس غور و فکر کے نتیجے میں اس کے اندر ایک نئی شخصیت ابھرتی ہے۔ اسی شخصیت کا نام عارف انسان ہے، یعنی وہ انسان جسے اللہ کی پہچان ہو۔ جس شخص کو اس قسم کی معرفت حاصل ہو جائے، وہ انتہائی سنجیدہ شخص بن جاتا ہے۔ وہ ہر چیز کو عارفانہ نظر سے دیکھتا ہے۔ وہ شدت کے ساتھ اپنا محاسبہ کرنے لگتا ہے۔ اس کی عبادت اور اس کے اخلاق و معاملات میں معرفت کے اثرات دکھائی دینے لگتے ہیں۔ گویا اس کو فرشتوں کی ہم نشینی حاصل ہو جاتی ہے۔ اس کا لگاؤ سب سے زیادہ ان چیزوں میں ہو جاتا ہے جو معرفت کی غذا دینے والی ہوں۔ وہ معرفت کے ماحول میں جیتا ہے اور معرفت کی ہواؤں میں سانس لیتا ہے۔ جب حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کی گئی تو اللہ نے سب سے پہلے اپنے علم کی تقسیم کی اور اپنی صفات عظیم کے ناموں کا تعارف کروایا، اور انہی ناموں کو آسمانی علم کہا گیا، اور یہی وہ نام ہیں جو اللہ کے علم کا عکس ہیں۔ انبیاء کرام اور رسولوں کو اس علم سے نوازا جاتا ہے۔ ان بابرکت ہستیوں کو جو علم عطا کیا جاتا ہے وہ براہ راست اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا ہوتا ہے۔ بعض لوگوں کے نزدیک علم لدنی تمام علوم کا سرچشمہ ہے، جو کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے روحانی الہام سے حاصل ہوتا ہے، اور یہ علم کسی کتاب، مدرسے، کالج، یونیورسٹی، استاذ وغیرہ سے حاصل نہیں ہوتا، بلکہ اس کا تعلق اللہ کی رضا سے ہے، اور یہ وہیں سے حاصل ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ جب کسی بندے سے بھلائی کا ارادہ کرنا چاہتا ہے تو اپنے اور اس کے درمیان سے پردہ اٹھا لیتا ہے، اور پھر اس پر علم کا جہان اور پوشیدہ اسرار اور رموز ظاہر ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ بعض صوفیاء کرام کا کہنا ہے کہ حکمت کی حقیقت علم لدنی سے ہی حاصل ہوتی ہے، اور حکمت اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ ایک صلاحیت ہوتی ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، جس کا مفہوم کچھ یوں ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے حکمت عطا کرتا ہے، اور جس شخص کو حکمت عطا ہو جاتی ہے اسے خیر کثیر عطا ہو جاتی ہے، اور اس چیز کو صرف عقل اور دانش والے لوگ ہی سمجھ سکتے ہیں۔ جس شخص کو یہ علم حاصل ہو جاتا ہے وہ لوگ کم سیکھتے ہیں اور زیادہ جانتے ہیں۔ صحیح بخاری شریف میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ روایت ہے کہ میں نے دو طرح کے علم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سیکھے ہیں۔ ایک علم وہ ہے جو میں تمہارے سامنے بیان کر دیتا ہوں، اور دوسرا علم وہ ہے اگر میں اسے بیان کر دوں تو میری گردن کاٹ دی جائے۔
इस पर सूफियाए किराम ये भी फरमाते हैं कि इल्म लदुन्नी की ये वो सच्चाइयां हैं जिनका राज इफ्शा करना नाजायज और नामुमकिन है। अगर इनको जाहिर कर भी दिया जाए तो इनका इदराक नामुमकिन है। लदुन्नी वो है जिसके हुसूल में नफ्स और हक ताला के दरमियान कोई वासिता ना हो।